अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ लीना शिगरी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। में क्या मांग क्या रहे हैं? अस्पताल में इलाज उनका हक है। आप उनको शिफ्ट करवाएंगे और फिर अपना एहतजाज खत्म करें। आए अटक तक आ जाएं, अटक तक आए, सोलेफरीदी अटक तक तो आ सकते हैं, हम सारे उनके साथ खड़े हो जाएंगे, लेकिन ना आए। फिर मैं कहती हूँ पिंडी तक ना आए, अटक तक तो आ जाए ना। ईरान से सीखें, इमरान खान से सीखें, ईरान को देखें। सारी लीडरशिप ने अपने आप को शहादत के लिए ऑफर किया। चले निकले, सारे शहीद होते हैं अपने मुल्क के लिए, निकले, हम तो खड़े हैं। तकरीबन 100 बिलियन 3 सालों में जो गया है पाकिस्तान से बाहर चला गया, उसके ऊपर बहस नहीं करते, लेकिन किस तरीके से गया उस पर भी बात नहीं करते। अगर कोई ये कहे कि नहीं पता नहीं निकाला जा सकता, तो मेरा ख्याल है कि सिर्फ एक दो बंदों को कराची में उठाने की देर है, सारा कुछ पता चल जाएगा। जिस तरह से आप अल जजीरा की भी जो शेयर सुर्खियां हैं, जो उनकी हेडलाइंस हैं, वो आप देख सकते हैं कि जहां पर लिखा है पाकिस्तान ऑफर्स टू होस्ट सेकेंड राउंड ऑफ टॉक्स। तो पाकिस्तान ये पेशकश कर रहा था, उसके लिए एफर्ट्स कर रहा है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब सऊदी अरब जा रहे हैं, उसके बाद कतर जाएंगे, टर्की जाएंगे, और इसके साथ साथ ही जो अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का जो लेटेस्ट उनका जो पैगाम आया है, उसमें उन्होंने बाकायदा ये बात सामने रख दी है कि जो ईरान और अमरीका के दरमियान मुज़ाकरात का जो दूसरा दौर है, वो मुमकिन तौर पे अगले 2 रोज़ में कोई ना कोई उस हवाले से पेशरफ्त होती हुई नज़र आएगी। और न्यूयॉर्क पोस्ट की जो सहाफ़ी जो कि पाकिस्तान में ही मौजूद हैं, गुज़िश्ता वीकेंड की जो इस्लामाबाद टॉक्स और जो ईरान और अमरीका के दरमियान जो मुज़ाकरात का पहला दौर था, उसको भी कवर कर रही थी। तो वो अब भी पाकिस्तान में मौजूद है और उन्होंने आज या कल में उनकी वापसी थी, तो उनकी डायरेक्ट अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से जब गुफ्तगू हुई, टेलीफोनिक गुफ्तगू, तो उनका कहना ये है, और उन्होंने ट्वीट करके भी बताया कि डोनाल्ड ट्रंप ने उनको 37 मिनट्स के बाद उनको दोबारा कॉल की और कॉल करके बोला कि मशवरा दिया कि वो पाकिस्तान में ही मौजूद रहें, क्योंकि अगले 48 घंटे इस हवाले से कोई भी एक अहम डेवलपमेंट के हवाले से, सिग्निफिकेंट डेवलपमेंट्स के हवाले से बड़े अहम है। सिग्निफिकेंट डेवलपमेंट्स आर अंडर वे, उन्होंने कोट किया ये मेजर न्यूज़ कुड ब्रेक विद इन द नेक्स्ट 48 आवर्स, यानी कि 2 रोज़ के अंदर। अब जो जुमेरात की चमकोइयाँ हो रही थी, सो मुमकिना तौर पे ये कहा जा रहा है, ज़राए कह रहे हैं कि मुमकिना तौर पे जुमेरात की लेट नाइट अमरीकी क़यादत मुमकिना तौर पे पाकिस्तान पहुँचे, और यहाँ से ईरान की भी जो क़यादत है वो भी कुछ ज़राए ये दावा कर रहे हैं कि वो पाकिस्तान को परहैप्स एक महफूज मकाम समझते हुए, उनकी भी इंसिस्टेंस इसी हवाले से थी कि जो मुज़ाकरात का दूसरा दौर है वो पाकिस्तान में हो, और पाकिस्तान ऑलरेडी अपनी एफर्ट्स कर रहा है। अमरीकी और ईरानी क़यादत को वो इंगेज रखा हुआ था, और जितना जल्दी इस मामले का हल निकल आए, उतना ही दुनिया उससे फ़ायदा उठा सकेगी, क्योंकि जिस किस्म की सूरत हाल है, जो यूएस नेवी की वो जो ब्लॉकेड का सूरत हाल है स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ का, वो इट्सेल्फ इज़ वेरी अलार्मिंग, क्योंकि उससे जो शिप्स हैं, ज़ाहिर है उसके डेली बेसिस पे जो आमदोरफ्त होनी है उस पैसेज से, वो नेचुरली इस पूरे अब ऑलमोस्ट लाइक 43 डेज से ज़ायद हो चुका है ये अरसा, सो उसमें एक इम्पैक्ट किए हुए हैं। इस्लामाबाद अकॉर्ड और एक पोटेंशियल ब्रेक थ्रू रूल आउट नहीं किया जा सकता, और खुशाइन है ये कि दोनों साइड से पॉजिटिव हमें सिग्नलिंग बहरहाल नज़र आ रही है, और ये एक जो पीस टॉक्स हैं वो भी हमें एक क्रिटिकल टर्निंग पॉइंट पे आते हुए नज़र आ रहे हैं, कि जब हमें एक सडन ये जो शिफ्ट है अमेरिका और अमेरिकी सदर के इस बयान के हवाले से, वो भी हमें बहुत कुछ बता रहा है। तो न्यूयॉर्क पोस्ट की जो ये सहाफ़ी हैं केटलिन, उनकी जानिब से जब ये बात सामने रखी गई कि उनकी डायरेक्ट कॉन्वर्सेशन हुई अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से, जिन्होंने उनको 37 मिनट के बाद दोबारा कॉल किया टू एडवाइसर, यानी कि उनको मशवरा दिया कि वो इस्लामाबाद में ही रहें, और चूँकि उनकी फ़्लाइट वापसी की थी, और ये भी उन्होंने इशारा दिया अमरीकी सदर ने कि एक सिग्निफिकेंट डेवलपमेंट्स जो हैं वो देयर अंडर वे, और कोई मेजर न्यूज़ जो है कुड ब्रेक विद इन द नेक्स्ट 48 आवर्स। सो अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप न्यूयॉर्क पोस्ट के सहाफ़ियों से राब्ते में रहते हैं। ये खुशाइन है, क्योंकि पाकिस्तान की अगर हम सूरत-ए-हाल का जायज़ा लें, तो आई डोंट रिमेंबर कि आखिरी बार जो है वो हमारा प्राइम मिनिस्टर या प्रेसिडेंट से कब इंटरैक्शन हुआ होगा। ये इंटरैक्शन पे ज़्यादा यकीन नहीं रखते हमारी साइड, और हमारी जो एक सेफेस्ट कम्युनिकेशन स्ट्रैटेजी है वो यही है कि मैक्सिमम आप तरीके से अवॉइड करें सवालात, मीडिया को जितना हो सके उतना अवॉइड करें। तो यही कुछ नज़र आ रहा है। सो हमारे यहाँ पे केयरफुली मैनेज्ड ऑप्टिक्स होते हैं, व्हेयरएज़ अमेरिका में या रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड में जो लीडर्स हैं, दे कोट मीडिया, दे
even at times manipulate it, but they never avoid media. अब जरा दूसरी खबर पे आते हैं कि अमेरिका का सालिस होने का हमें एजाज़ ऑब्वियसली हासिल हो रहा है। हम अमेरिका और ईरान के दरमियान जो जंग बंदी और जो सीज़ फायर का क्रेडिट है वो हमारे नाम होता है। हमने मुज़ाकरात का पहला राउंड, फिर अब अगर मुमकिना तौर पे दूसरा राउंड भी यहाँ पर होता है, उसका हमें एजाज़ हासिल हो जाएगा। दुनिया में हमारी वाह-वाह हो रही है, व्हिच इज़ वेरी पॉजिटिव, और एज़ अ पाकिस्तानी हमें फ़ख्र है इस बात पे। लेकिन जब हम ये बात करते हैं कि हमने एक तीसरी वर्ल्ड वॉर रुकवाने में हमारा एक रोल रहा, या हम एक सालिस बन गया, अमेरिका के सालिस, और अमेरिका का सालिस जो है वो अंधेरे में नज़र आ रहा है। क्योंकि पाकिस्तान के अंदर के जो मसाइल हैं, जिससे एक आम आदमी लड़ रहा है डेली बेसिस पे, अपने बच्चों का पेट नहीं पाल सक रहा है, उसके लिए एक वक़्त की अब रोटी भी मुश्किल होती हुई जा रही है। इन्फ्लेशन नंबर्स जो हैं उसमें डबल डिजिट में आने के फिर खदशात ज़ाहिर किए जा रहे हैं, 15% तक की बातें हो रही हैं। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में एक मार्जिनल सा हमने एक वारदात डाली, जो पिछले हफ्ते एक मार्जिनल सा हमने एक रिडक्शन किया, लेकिन उसके बावजूद भी प्राइसेस इतनी हाई हैं कि तमाम चीज़ों पे उसका एक ट्रिकल डाउन इफ़ेक्ट देखा, सब चीज़ें महंगी हो गई, और आवाम जो है उसके लिए चाहे वो घरों के रेंट हों, चाहे वो बच्चों की फ़ी हो, चाहे वो खाने-पीने की अशिया हो, हर चीज़ उसकी पहुँच से दूर होती चली जा रही है। 45% के करीब आबादी इस मुल्क की सतह गुर्बत के नीचे रह रही हो, मुसलसल बेरोज़गारी की शरह में इज़ाफ़ा होता चला जा रहा हो। सो इस किस्म के इकोनॉमिक नंबर्स जो है वो उस मुल्क के बारे में जो है वो नज़र आते हैं जो एक अमेरिका का सालिस है, क्योंकि अमेरिका का सालिस है, फिर भी हम भीख माँग रहे हैं। एक मतलब एक हमारी भिखारी हैसियत है, क्योंकि यही वज़ीर-ए-आज़म शहबाज़ शरीफ साहब थे जिन्होंने कहा था, बेगर्स आर नॉट चूज़र्स, और आज तमाम इकोनॉमिस्ट यही बात कह रहे हैं कि एटलीस्ट हमारे पास इतना तो हम लेवरेज हासिल रखें कि हम जो है वो अपने लिए कुछ इससे, इस पूरे सिनेरियो से कोई एक अपॉर्च्युनिटी अपने लिए तलाश कर सकें, अपनी डिप्लोमेटिक इस पूरी सूरत हाल से, इस पोजीशन से जहाँ पर पूरी दुनिया में हमारा रोल एक्नॉलेज हो रहा है, हम एटलीस्ट अपने लिए कुछ कार्व आउट कर सकें। लोड शेडिंग का एक नया शेड्यूल जो जारी किया गया है पावर डिवीजन की तरफ से, और शाम 5 बजे से रात 1 बजे तक सवा 2 घंटे या ढाई घंटे की बताई जा रही है कि जी लोड शेडिंग की जाएगी। सो अंधेरों में आपका मुल्क है, और ये भी साथ-साथ आपको बताते चलें कि ₹1.5 इसके बावजूद भी ₹1.5 फ़ी यूनिट जो बिजली के टैरिफ्स हैं उसमें इज़ाफ़ा भी होगा। सो आवाम बिजली के भी मद में जो है वो पैसे दे रही होगी, उसके हाई बिल्स की सूरत में। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में भी जो है वो मुसलसल जो इज़ाफ़ा हुआ, उससे कीमतें उस तरह तो ड्रॉप डाउन नहीं की। सो लिहाज़ा आपने वो भी बर्दाश्त करना है, आपने अंधेरों में भी बैठना है, लोड शेडिंग भी बर्दाश्त करनी है, आपने महँगाई भी बर्दाश्त करनी है। सो आपने हर चीज़ आपने खुद बर्दाश्त करना है, और यही कुछ हुकूमत जो है वो आपको मुसलसल बोल रही है। आज वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब भी, ज़रा उस तरफ भी आते हैं, मोहसिन नकवी साहब ने भी बड़ा यही एक मज़ीद मैं एक समझती हूँ कि ट्रक की बत्ती, क्योंकि जहाँ पर वो कह रहे हैं मुल्क की तरक्की के लिए सबको किरदार अदा करना होगा, मोहसिन नकवी साहब। वो कहते हैं बजट से कबल अवामी रिलीफ से मुतालिक वादों पर अमल दरामद करके दिखाएंगे। हर बजट से पहले हमें यही कुछ बताया जाता है कि जी अवाम दोस्त बजट आ रहा है, बजट से पहले अवामी रिलीफ से मुतालिक वादों पर अमल दरामद करके हम दिखाएंगे। अगले 3 माह के दौरान हुकूमती इक़दामात के मुस्बत नताइज अवाम के सामने होंगे। अच्छा, ये 3 माह कर के ये 4 साल से इस वक़्त ये मौजूदा हुक्मरान बरसर इक़्तिदार हैं, और हर 3 माह पे हमें बताया जाता है कि जी अगले 3 माह में आपको याद होगा $100 बिलियन की इन्वेस्टमेंट लाने का कहा गया था। 1 साल में मुल्क की मईशत का काया पलटने की बात की गई थी। $100 बिलियन जो मुल्क में आने थे एक सरमायाकारी की मद में, आज वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब कह रहे हैं कि जी 100 अरब जो है वो इस मुल्क से पिछले 3 सालों में बाहर चला गया। सो ये इतना बड़ा इन्होंने इंकशाफ किया, जो कि वज़ारत दाखिला के तर्जुमान को सामने आके फिर वज़ाहत भी देनी पड़ी, और उन्होंने कहा कि जी मोहसिन नकवी साहब ने कहा था कि जी ये आपकी, क्योंकि आज वो एफपीसीसीआई के एक तकरीब से खिताब कर रहे थे, और साथ-साथ उन्होंने बिज़नेस कम्युनिटी को बोला कि जी आपके ही नंबर्स हैं। सो वज़ारत दाखिला के तर्जुमान ने जब आके वज़ाहत की, तरदीद नहीं वज़ाहत की, तो उसमें उन्होंने कहा कि जी मोहसिन नकवी साहब ने $100 बिलियन नहीं कहा था, $100 अरब नहीं कहा था, उन्होंने 100 अरब कहा था। लेकिन मोहसिन नकवी साहब क्लियरली ये बात ज़रूर आगे कह रहे थे कि अगर मैं ये नहीं कहता कि कारोबारी अफराद जो हैं वो अपने सारे पैसे ले आएँ, आप 20 से 30% ले आएँ, और इसी तरह से बजट से पहले $10 अरब जो हैं वो इकट्ठे हो जाएँगे। सो $10 अरब की वो बात करें, हम $1 अरब
کے لیے IMF ہماری ناک سے لکیریں نکلوا رہا ہوتا ہے. یہ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کے الفاظ تھے کہ جی $1 ارب کے لیے IMF فائلوں سے لے کے ہر چیز ہر انسٹیٹیوشن میں گھس کے جو ہے وہ آپ کو صحیح کا تگنی کا ناچ نچا رہا ہے اور آپ کی ناک سے لکیریں نکلوا رہا ہے. یہ شہباز شریف صاحب کہا کرتے تھے. اور آج رانا ثناء اللہ صاحب میرے پروگرام میں تھے اور انہوں نے بھی یہی کہا کہ جی محسن نقوی صاحب, اچھا محسن نقوی صاحب نے رانا ثناء اللہ صاحب کو تو یقین ہی نہیں آیا نا کہ $100 بلین کا اتنا بڑا فگر. انہوں نے کہا میں اس پہ کامنٹ نہیں کر سکوں گا کیونکہ یہ ویریفائی ہونا بہت ضروری ہے کہ یہ وہ کس کانٹیکس میں بول رہے ہیں, کیا سیاق و سباق ہے. اور $100 بلین ہی انہوں نے کہا تھا یا $100 بلین کا تھا؟ میں نے کہا $100 بلین انہوں نے کہا تھا کیونکہ آگے وہ $10 بلین کی بھی بات کریں. انہوں نے کہا نہیں بالکل ٹھیک ہے, محسن نقوی صاحب جو ہیں وہ بالکل یہ $10 ارب جو ہے اگر کاروباری افراد وہ کروا سکتے ہیں, اگر ان سے لے کر منگوا سکتے ہیں تو بہت ہم اچھا بجٹ دے دیں گے عوام کو, $10 بلین اگر ہمارے پاس آ جائے. لیکن محسن نقوی صاحب نے ایک اور چیز بولی. محسن نقوی صاحب کہتے ہیں کہ جی کراچی پچھلے 3 سالوں میں $100 ارب سے زائد بیرون ملک گئے, کراچی میں 1-2 لوگوں کو اٹھانے کی دیر ہے, پتہ چل جائے گا کہ کیسے گئے. سو محسن نقوی صاحب جہاں پر یہ اس کو اب کس طرح سے اسیس کیا جائے اور کس طرح سے اینالائز اس بات کو کیا جائے. میں نے رانا صاحب کے سامنے یہ بات رکھی تو رانا صاحب نے آگے سے کہا اور یہ فارمولا بتا رہے کہ $100 بلین ملک سے کیسے باہر گئے, یہ پتہ چل جائے گا صرف 1-2 لوگوں کے اٹھانے کی دیر ہے. کراچی میں بہت سارے سوشل میڈیا پہ لوگ جو ہیں وہ تبصرہ کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں سوشل میڈیا پہ کہ یہ زرداری صاحب اور بلاول صاحب جو ہیں وہ پچھلے 2 دن سے اسلام آباد سے غائب ہیں. اور دو لوگ جو کراچی کی بات کریں تو گھوم پھر کے وہ پیپلز پارٹی کے ارد گرد ہو رہے ہیں. لیکن کچھ لوگوں نے یہ بھی کہا کہ جی یہ نون لیگ کے حوالے سے ہی بات کی جا رہی ہے اور باہر لوگوں سے کیوں توقع کی جاتی ہے, کاروباری افراد سے. حکمران خود ہی اپنے ایسٹس ایک آدھ ذرا باہر کے بیچ کر ملک میں لے کر آ جائے پیسہ. محسن نقوی صاحب نے یہ جو بات کی تو رانا ثناء اللہ صاحب کہتے ہیں کہ محسن نقوی صاحب اگر یہ واقعی میں یہ بات کہہ رہے ہیں کہ 1-2 لوگوں کو اٹھا لینے سے اگر مسائل کا حل ہے تو پھر پہلے اٹھا لے اور اس کے بعد پھر بات کی جائے, پہلے اٹھا لیا جائے ان کو. انہوں نے کہا میں تو چاہوں گا, میں تو بلکہ ان سے بات کروں گا, محسن نقوی صاحب کو میں بھی کہوں گا ان سے کہ ان کو اگر آپ کو لگتا ہے کہ مسئلے کا حل ان 2 لوگوں کے اٹھنے سے ہے, 1-2 لوگوں سے, تو ان کو فوری پھر اٹھا لیا جائے. سو یہ جو ہے یہ حالت ہے وزارت داخلہ کی جانب سے اور وزیر داخلہ جو ہیں اسپیشلی محسن نقوی صاحب جنہوں نے بہت ساری ہیٹس پہنی ہوئی ہے اور وہ اب کہہ رہے ہیں کہ جی بزنس کمیونٹی کے لیے, بزنس مین کے لیے ایک الگ پاسپورٹ ہونا چاہیے اور ان کو انسینٹیوائز کیا جائے گا. سو بہت ملکی ترقی کے لیے جو ان کا رول ہے, حکومتی وعدوں کو عملی جامہ پہنانے میں اب مزید وقت ضائع نہیں کیا جائے گا. اچھا یہ بھی انٹرسٹنگ ہے, مزید وقت ضائع نہیں کیا جائے گا. مطلب آپ نے وقت ضائع کیا, 4 سال سے آپ حکومت میں ہیں, لیکن آپ اب ہمیں بتا رہے ہیں کہ حکومتی وعدوں کو عملی جامہ پہنانے کے لیے اب مزید وقت ضائع نہیں کیا جائے گا. محسن نقوی صاحب اور اس کے ساتھ ساتھ ہی like I said کہ جی $100 بلین were supposed to be brought in as investments, لیکن turns out کہ جی 3 سال پہلے اب ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ $100 بلین تو ملک سے باہر چلے گئے. سو آخر میں بات کرتے ہیں علیمہ خان صاحبہ کی. علیمہ خان صاحبہ اور خان صاحب کی اوور آل فیملی کا جو پیشنس ہے it seems to be wearing thin, کیونکہ علیمہ خان صاحبہ آج منگل اگین کوئی جو ہے وہ اس طرح سے عہدیداران کے حوالے سے جو ان کے شکوے, ان کے جو گلے ہیں کہ جی یہ نہیں ٹرن اپ کرتے ہیں. اب وہ کہتی ہیں کہ ایٹ لیسٹ خان صاحب کے علاج کے لیے, جو کہ کنسرن بڑا ویلڈ کنسرن ہے کہ خان صاحب کی جو ویژن ہے وہ سیویرلی امپیئرڈ ہے, امپیکٹڈ ہے, اور حکومتی ظاہر ہے جو بھی اسٹیٹمنٹس یا حکومتی جو سرکاری رپورٹس ہیں اس پہ تو ریلائی نہیں کیا جا سکتا. سو اس لیے فیملی کی انسسٹنس تھی اور فیملی نے سمجھا کہ اگر آپ 9 اپریل کو جب وہ جلسہ جو آپ نے اعلان جس کا کیا گیا تھا اور وہ آپ منسوخ کر رہے تھے یا ملتوی کر رہے تھے, تو ایٹ لیسٹ آپ اس کے عوض کچھ بارگین کر سکتے. آپ کچھ کیا, آپ نے علاج کے حوالے سے خان صاحب کی یا ان کی ایگزامینیشن کے حوالے سے, ان کی ذاتی معالج کی رسائی کے حوالے سے ایٹ لیسٹ کچھ تو آپ بارگین کرتے, کچھ تو آپ پریشر ڈالتے, لیکن آپ نے وہ موقع بھی گوا دیا. اور آپ سے مراد ان کی لیڈرشپ سے ہے. وہ کہتی ہے لیڈرشپ کی پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کی ذمہ داری ہے. آج انہوں نے باقاعدہ کہا کہ جب تک عمران خان صاحب کا علاج نہیں ہوتا اٹک پل پر بیٹھ جائیں, ہم ادھر آ کر بیٹھ سکتے ہیں. تو ان کو کیا مسئلہ ہے, کدھر ہے بیرسٹر گوہر صاحب جو چیئرمین ہیں, اور وہ وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی صاحب وہ کدھر ہیں. اور پھر ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ علیمہ صاحبہ نے کہ عوام نہیں عہدیداران باہر نکلے. وہ کہتے ہیں 70,000 کے قریب جو ہے یہ عہدیداران ہیں جن کی ذمہ داری بنتی ہے,
اور سہیل آفریدی صاحب جو ہیں وہ پنڈی تک نہ آئیں، وہ کہہ رہی ہیں اٹک پل تک جو ہے وہ آ جائے سہیل آفریدی صاحب. اب وہ آئیں گے کہ نہیں، وہ آوازیں تو ان کو دے رہی ہیں، لیکن علیمہ خان صاحبہ نے کہا کہ بھئی علاج پہ دباؤ ڈالا جائے، اور ایران کی لیڈرشپ کی مثال دی ہے. ایران کی لیڈرشپ کی مثال وہ پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کو دے رہی ہے کہ ایران کی لیڈرشپ نے اپنی جانوں کے نذرانے پیش کیے، وہ جی کسی چیز سے وہ خوفزدہ نہیں ہوئے. تو پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ کو ایرانی لیڈرشپ کی مثال دے کے جھنجھوڑا جا رہا ہے. اب آپ کو لگتا ہے، اپنے کامنٹس میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی قیادت جو ہے وہ ایرانی لیڈرشپ سے کچھ سیکھتے ہوئے، کچھ اس کا عملی مظاہرہ کرتے ہوئے دکھائی دے گی، کہ جہاں پر وہ ایٹ لیسٹ اپنے رائٹس اور اپنے جو ٹارگٹس ہیں، جو اسپیشلی جس میں ان کی لیڈر کی رہائی ہے، ان کی جو دیگر لیڈرشپ ہے اس کی رہائی ہے، ان کے ورکرز کی رہائی ہے، یا حقوق اپنے منوانے ہیں، یا عوام کے رائٹس کے لیے سٹینڈ کرنا ہے، کیا وہ پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ آپ کو کرتے ہوئے دکھائی دے گی؟ کامنٹس میں ضرور آپ آگاہ کیجیے. اور لوگوں کا بھی جو لوگوں کے تاثرات تھے سوشل میڈیا پہ، وہ بھی اسی طرح کے تھے کہ منگل والے دن جو ہے وہ اٹک پل سوابی بند کر دیں. یہ کون سا مشکل کام ہے؟ اور جہاں آپ کی اپنی حکومت ہو تو وہ تو بہت کنویننٹلی آپ یہ چوک کر سکتے ہیں، اور جب آپ بند کریں گے تو ملاقات، رہائی یا پھر علاج ہو، سب جو ہے وہ ممکن ہو سکتا ہے کہ ایز اے بارگیننگ چپ آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں. تو یہ لوگوں کا پاکستان تحریک انصاف کے جو ورکرز ہیں اور جو سپورٹرز ہیں، ان کی رائے یہ ضرور ہے کہ یہ ناممکنات میں سے نہیں ہے. اگر کرنے کو یہ چاہیں تو آپ بالکل یہ کر سکتے ہیں، لیکن پاکستان تحریک انصاف کی جو لیڈرشپ ہے اس کی طرف سے کوئی ایسے میں حرکت نہیں نظر آ رہی ہے. بالکل نم اس وقت ایک پوزیشن میں دکھائی دیتی ہے، لیکن ویئر ایز ایوری ویک، ایوری ٹیوزڈے فیملی جو ہے وہ جا کے سامنے بیٹھی ہوتی ہے اڈیالہ جیل کے باہر. اور اب علیمہ خان صاحبہ اور ان کی دیگر بہنیں عمران خان صاحب کی وہ یہ کہہ رہی ہے کہ عوام نہ آئے، کیونکہ عوام کو تو پہلے اریسٹ کرتے، لیڈرز کو تو ایم این ایز ایم پیز کو اٹھاتے تو وہ فوراً ریلیز ہو جاتے، لیکن عوام کو یہ اندر بند رکھتے. تو عوام نہ نکلے، کیونکہ عوام تو ویسی لیڈرشپ کو ڈھونڈ رہی ہوتی ہے کہ وہ کوئی ایٹ لیسٹ ڈائریکشن کے لیے لیڈرز باہر نکلیں. تو وہ چاہتی ہیں کہ عہدیداران باہر نکلیں تاکہ اس کے بعد پھر عوام کی ایک پروٹیکشن ہو اور عوام باہر نکل سکیں. چینل کو سبسکرائب کیجیے، فیڈ بیک سجیشن سے ضرور آگاہ کیجیے. پچھلے 3-4 سالوں میں کتنا پیسہ پاکستان سے باہر گیا ہے، یہ آپ لوگوں کے ہی نمبرز ہیں. روشن اکاؤنٹ موجود ہے، سب کے پیسے دبئی میں یا باقی جگہ موجود ہیں. ہم نہیں کہہ رہے سارے پیسے لے آئیں، چلیں اس کا 20 یا 30% آپ پاکستان میں لے آئیں، واپس اسی اکاؤنٹ کے تحت لے آئیں، تو یہ بڑے آرام سے $10 بلین سے زیادہ ہو جائیں گے. فیلڈ مارشل اگر کوئی بات کرتے ہیں، زبان دیتے ہیں تو وہ پوری کرتے ہیں، اور آپ کی بزنس کمیونٹی کو اس چیز کا پتہ ہے. جو ہماری